सलाम पाकिस्तान 24 न्यूज के साथ मैं हूं मदीहा सलीम और मैं हूं हुदा शाह। आप हमें YouTube पर लाइव भी देख सकते हैं youtube.com/24newshd। सबसे पहले आपको बताएं कि वजीर आजम और वज़रा के बयान पर इलेक्शन कमीशन का रद्द अमल आ गया है। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि अगर किसी को इलेक्शन कमीशन के अहकामात और फैसलों पर एतराज है तो वो आईनी रास्ता इख्तियार करे। मीडिया के जरिए जो बयानात सामने आए हैं उनको सुनकर दुख हुआ। इलेक्शन कमीशन एक आईनी और आजाद इदारा है। वज़ीर आज़म और वज़रा के बयान पर इलेक्शन कमीशन का रद्द अमल सामने आ चुका है। इसी हवाले से बात करेंगे ज़ीशान भट्टी से। ज़ीशान भट्टी बताएगा, इलेक्शन कमीशन का फैसला आ गया। जी बिल्कुल, जो गुज़िश्ता रोज वज़ीर आज़म के कौम से खिताब के दौरान इल्ज़ाम आयद किया गया था कि इलेक्शन कमीशन ने जमहूरियत को नुकसान पहुंचाया है, तो जिसमें इलेक्शन कमीशन का आज इजलास हुआ। चीफ इलेक्शन कमिश्नर समेत इलेक्शन कमीशन के आला हुकाम ने उसमें शिरकत की और तफसीली जायजा लिया गया वफाकी वज़रा के बयानात का भी और जो वज़ीर आज़म का बयान था उसका भी। तो उसके बाद एक डिटेल्ड एलामिया जारी किया गया जिसमें यकसर मुस्तरद कर दिया गया वज़ीर आज़म और वफाकी वज़रा के बयानात को। इलेक्शन कमीशन का ये कहना था कि इलेक्शन कमीशन ने तमाम जो इंतखाबात से आए सेनेट के वो आइन और कानून के तहत ही करवाएं। अगर कहीं पे भी कोई कोताही हुकूमत को नजर आ रही है तो वो इलेक्शन कमीशन का नहीं, हुकूमत का काम है कि उस पर कानून साजी की जाए। तो इलेक्शन कमीशन जो भी कानून साजी होगी उसको मद्देनजर रखते हुए ही इंतखाबात करवाएगा। ताहम अभी वज़ीर आज़म के बयान और वफाकी वज़रा के बयानात देख के काफी दुख हुआ है और यकसर मुस्तरद करते हैं तमाम बयानात को। और कुछ ऐसे इंतखाबात थे जिसको तस्लीम किया गया और ताहम एक पे वज़ीर आज़म की जानिब से हारने के बाद जो बयान दिया गया है उस पर वो काबिल अफसोस है। तो इसलिए जो हार जाते हैं तो उसको अपने अंदर इतनी जरूरत पैदा की जाए कि उसको तस्लीम किया जाए। तो काफी सख्त अल्फाज इस्तेमाल किए गए इलेक्शन कमीशन की जानिब से और ये कहा गया कि अगर कहीं कोई कमी पेशी नजर आ रही है तो उस पर आईनी और कानूनी तरीका फॉलो किया जाए, दरखास्त दी जाए, शिकायत दर्ज करवाई जाए। तो इलेक्शन कमीशन किसी की खुशनौती की खातिर तो काम नहीं करता, जबकि आइन और कानून के ताबे है और जो भी आइन और कानून में दर्ज है चीजें ही इलेक्शन करवाता है। ठीक है ज़ीशान भट्टी, ये भी बताएगा कि क्या इलेक्शन कमीशन की जानिब से ऐसा कोई फैसला सामने आया है कि जिन वज़रा ने इल्जामात लगाए हैं इंक्लूडिंग वज़ीर आज़म, तो उसके खिलाफ इलेक्शन कमीशन कोई कार्रवाई भी करेगा? कि जो खुसूसी थे जो इलेक्शन के रिजल्ट शाम को उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी, उसके बाद कल वज़ीर आज़म की जानिब से भी बयान जारी किया गया। इसमें कहा गया था कि जमहूरियत को नुकसान पहुंचा, तो इलेक्शन कमीशन की जानिब से डिटेल्ड प्रेस रिलीज जारी कर दी है। ताहम अभी इस पे कोई मजीद कार्रवाई अभी नहीं की जाएगी, कोई केस नहीं किया जाएगा, लेकिन फिलहाल इब्तदाई तौर पे इलेक्शन कमीशन ने अपना रद्द अमल दे दिया है और उसको मुस्तरद कर दिया है। ठीक है ज़ीशान भट्टी, आपका शुक्रिया। नाजरीन को बता रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से वज़ीर आज़म और वज़रा के बयान पर रद्द अमल सामने आ गया है। इलेक्शन कमीशन का कहना है कि अगर किसी को इलेक्शन कमीशन के अहकामात और फैसलों पर एतराज है तो वो अपना आईनी इख्तियार करे। इलेक्शन कमीशन किसी के दबाव में आकर या किसी की खुशनुदी के लिए कोई फैसला नहीं लेता है। मीडिया के जरिए जो बयानात सामने आए हैं उनको सुनकर दुख हुआ है। इलेक्शन कमीशन एक आईनी और आजाद इदारा है। आपको अपडेट कर रहे हैं इलेक्शन कमीशन का वज़ीर आज़म और वज़रा के बयानात पर यह रद्द अमल सामने आया है। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि उनके बयानात और इल्जामात सुनकर दुख हुआ है। मीडिया के जरिए जो भी बयानात सामने आए हैं वो सुनकर दुख हुआ है। इलेक्शन कमीशन एक आईनी और आज़ाद इदारा है। अगर किसी को इलेक्शन कमीशन के अहकामात और फैसलों पर एतराज है तो वो आईनी रास्ता इख्तियार करे। जिस रिजल्ट पर तबसरा और नाराजगी का इजहार किया गया है, इलेक्शन कमीशन उसको मुस्तरद करता है। तर्जुमान इलेक्शन कमीशन हमें आज़ादाना तौर पर काम करने दिया जाए और किसी के दबाव में नहीं आएंगे। और इलेक्शन कमीशन ने तमाम फ्रीकैन को सुना है और उनकी तजावीज़ का जायजा लिया है। इलेक्शन कमीशन सबको सुनता है मगर वो सिर्फ और सिर्फ आइन और कानून की रोशनी में ही अपने फराइज को सरअंजाम देता है। आपको बताएं कि तर्जुमान ने कहा कि हैरानकुन बात यह है कि एक ही रोज में एक ही छत के नीचे एक ही इलेक्टोरल में एक ही अमले की मौजूदगी में जो हार गए वो नामंजूर और जो जीत गए वो मंजूर के नारे लगा रहे हैं। इसी हवाले से बात करेंगे, सीनियर तज्जियाकार और एंकर पर्सन नसीम ज़हरा साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। मैडम, इलेक्शन कमीशन का रद्द अमल सामने आ गया है वज़ीर आज़म और वज़रा के बयान पर जो उन्होंने दिया है, आप क्या समझती हैं, रद्द अमल ठीक आया है? देखिए, मेरे समझने की बात नहीं, उन्हें रद्द अमल जो दिया है वो जो कवानीन है इलेक्शन कमीशन के और जो आइन है उसको मद्देनजर रखते हुए उस जुमरे में उन्होंने बात की है। बड़ी उन्होंने क्लियरली 3 बातें कही हैं। सबसे पहले उन्होंने कहा है कि जी
हमारा काम कानून बनाना नहीं है, हमारा कानून की पासदारी करना है। और हमने पासदारी की है 226 आर्टिकल के तहत, बड़ी क्लियरली लिखा है कि उसमें कि ये होने चाहिए खुफिया बैलेट, और हमने खुफिया बैलेट किए। और तीसरी बात जो उन्होंने कही है कि जी ये किस तरह हो गया कि पूरे सेनेट के पूरे पाकिस्तान में जितने इलेक्शंस हुए हैं और फेडरल एरिया में जो वो खवातीन की सीट पर हुआ है वो तो सब आपको अच्छे लगे हैं, तो उस पर सब आपने कोई आपने तनकीद नहीं की, और जो एक जहां आप हारे हैं वहां आप तनकीद कर रहे हैं। तो वो बेसिकली ये कह रहे हैं कि जी ये कैसा मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू, तो वो यही कह रहे हैं कि जी आप जो कवानीन है उसके तहत आपको बाकी चीजें जो पसंद आई हैं तो आपको ये भी पसंद आना चाहिए। और एक बात मैं कहती चलूं कि बार बार जो जजमेंट आई थी उस दिन, ऑर्डर आया था, एडवाइस आई थी सुप्रीम कोर्ट की, उसमें उन्होंने एक जिक्र किया था कि ये हतमी नहीं होता खुफिया बैलेट, और उन्होंने एक केस का जिक्र किया था, यासीन कुछ केस का जिक्र किया था, और उस केस पर जो पढ़ेगा उसको ये मालूम होगा कि उस केस में ये था कि खुफिया बैलेट इस सूरत में नहीं होता जबकि वो एक अंधा शख्स था, उसको वोट डालना था, तो इसलिए वो खुद अकेले जाकर के, ये 1967 की बात कर रहे हैं जब इतना डेवलप नहीं था कि लोग जाके जो नाबीना है वो भी जाके अपना, जिस तरह आप डेवलप है टेक्नोलॉजी, तो उस वक्त उन शख्स को जरूरत थी किसी को साथ ले जाने की, विच मीन्स कि उस वक्त जो खुफिया बैलेट था वो उस जुमरे में कॉम्प्रोमाइज हो गया था। लेकिन क्योंकि एक है कि बैलेट खुफिया होना, लेकिन उससे भी जो बड़ा कानून है, जो बड़ा अहमियत रखता है, वो ये कि आप वोट डाल सकें। तो उस केस में ये था कि वोट डालने की होनी चाहिए इन्वायरमेंट, इसलिए अगर कॉम्प्रोमाइज हो जाता है तो ठीक है। बात यह है कि जो ईसीपी ने कहा है, इलेक्शन कमीशन ने बहुत सुलझे हुए तरीके से, बड़ा उन्होंने तरीके से और कवानीन का दे के हवाला उन्होंने बात की है। तो प्राइम मिनिस्टर बिल्कुल उनका वो चाहते हैं कि साफ और शफाफ हो, तो साफ और शफाफ बिल्कुल होना चाहिए, मेरे ख्याल सब चाहते हैं। उसका तरीका है कि जाए पार्लियामान में और कानून बदलें। तो मेरा ख्याल है कि ये बहुत खुशी की बात है कि इलेक्शन कमीशन जो है वो, चाहे वो उनको पीटीआई को या पीएमएलएन को या जिसके हवाले से वो तनकीद करता है, बहुत अच्छा करता है, क्योंकि हैसियत एक पाकिस्तानी की हमें लगता है कोई तो इदारे कहीं तो खड़े हों। और जो यूसुफ रजा गिलानी साहब के बेटे की वीडियो की बात हो रही है, वो उन्होंने कहा है उसका नोटिस लेंगे। वीडियोस तो फिर उनको चाहिए सब वीडियोस का नोटिस लें, इसका भी जो पहले 2018 के इलेक्शन में भी। तो मेरा ख्याल है कि जरूरत थी कि प्राइम मिनिस्टर ने अपना जो उन्होंने बयान किया था अपनी तकरीर में, शिकायत की थी, कि उसका जवाब इलेक्शन कमीशन कानून को, आइन को मद्देनजर रखते हुए देती, और अच्छा किया, बहुत अच्छा किया कि उन्होंने दिया कानून का जवाब, ठीक है, तकरीर का जवाब। ठीक है। नसीम ज़हरा साहबा हमारे साथ मौजूद रहेगा। हमें ज्वाइन किया है सलीम बुखारी साहब, चीफ एडिटर 24 न्यूज़ डिजिटल, और एडिटर इन चीफ नवीद चौधरी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। नवीद चौधरी साहब, आपकी जानिब बढ़ूंगी। देखने में आया कि कल वजीर आजम इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन पर इल्जामात लगाए। अगर ज़िमनी इलेक्शन की बात की जाए तो पीटीआई जो थी वो इलेक्शन कमीशन के हुक्म पर अमल भी कर रही थी, उनके साथ थी, और कल चूंकि वो सीट हार गए तो उन्होंने इलेक्शन कमीशन पे इल्जामात लगा दिए, और आज इलेक्शन कमीशन का रद्द अमल भी सामने आ गया है। क्या कहेंगे आप इस पर? बहुत शुक्रिया। इलेक्शन कमीशन और पाकिस्तान का मौक़िफ़ मुकम्मल तौर पर आईनी और कानूनी है, और इसमें किसी किस्म का कोई भाम उन्होंने बाकी नहीं छोड़ा। साहब ने कल जब तकरीर की तो बहुत सारे हलकों का ये कहना था कि एक फ्रस्ट्रेशन जो है वो उनके चेहरे से ज़ाहिर हो रही थी, जिस तरह वो करते गए, और हैरत हुई पूरी कौम को कि उन्होंने एक आईनी इदारे पर इल्जाम लगा दिए। सर बात है कि अगर आप सियासत समझते हैं, अगर आइन को समझते हैं, आप इस फील्ड जहाँ पढ़े लिखे, तो सबको इल्म है कि कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट मुमकिन नहीं है दोनों वानों में दो तहरीक के बगैर। अब आप कह रहे हैं कि वो सुप्रीम कोर्ट के को बाद लोग समझते हैं उसमें इलेक्शन पाकिस्तान के साथ वो तो मुमकिन नहीं है।
फुल कोर्ट बैठ जाए, तमाम जज बैठ, आइन की शिक तब्दील नहीं कर सकते वो, और ना ही उसकी ऐसी तशरीह हो सकती है जो बुनियादी तौर पर ही, तो ये सिंपल सी बात है। वो तो शायद इसी है कि आपने वो कॉन्स्टिट्यूशनल जो अमेंडमेंट थी उसको नहीं थे, सर आपकी आवाज में डिस्टॉर्शन आ रहा है, आपसे दोबारा राब्ता करने की कोशिश करेंगे। नाजरीन को बता रहे हैं कि इलेक्शन कमीशन की जानिब से ये रद्द-ए-अमल सामने आया है वजीर आजम और वज़रा के बयानात पर। कल वजीर आजम ने इलेक्शन कमीशन पर इल्जामात लगाए थे कि साफ और शफाफ इलेक्शन नहीं हो सके हैं। इसी हवाले से बात करेंगे। सलीम बुखारी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। सलीम बुखारी साहब, सबसे पहले तो मैं यही पूछना चाहूंगी, इलेक्शन कमीशन का रद्द-ए-अमल आया है, अभी उन्होंने कार्रवाई का फैसला नहीं किया है, सिर्फ रद्द-ए-अमल दिया है, क्या कहेंगे आप इस पर? देखिए, पहली बात तो ये है कि नसीम ज़हरा ने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू कर दी है इस हवाले से। यकीनी तौर पे ये इलेक्शन कमीशन का एक बहुत बड़ा, यानी मैं तो इसे कारनामा कहूंगा, इसलिए कि एक स्टेट इंस्टीट्यूशन जब रियलिटी और सच पर बात करने लग जाए तो फिर इसी तरह की बातें सामने आती हैं। इलेक्शन कमीशन ने वाज़ेह तौर पर बता दिया है और प्राइम मिनिस्टर साहब को अब ये बात समझ लेनी चाहिए कि वो उनके मातहत एक अदारा नहीं है, इंडिपेंडेंट है, एज सच स्टेट इंस्टीट्यूशन है। और जिस तरह से उन्होंने NA-75 के बारे में फैसला किया था, फैसला आने से पहले पूरी TI की क़यादत ये कहती थी कि जनाब जो भी फैसला आएगा हम मनोवन करेंगे, और हम सुन रहे हैं अब कि वो सुप्रीम कोर्ट में रिट करने जा रहे हैं उसके खिलाफ। अब ये दूसरी बात जो ये सेनेट का इलेक्शन था, इसके हवाले से प्राइम मिनिस्टर साहब की जो गुफ्तगू है बहुत अनगार्डेड थी, बहुत अनडेमोक्रेटिक थी। कोई मिसाल ऐसी नहीं है कि सिटिंग प्राइम मिनिस्टर जो है वो इलेक्शन कमीशन जैसे अदारे के बारे में वो जबान इस्तेमाल करे जिसको किसी भी तरीके से ना आप डिसेंट कह सकते हैं, ना आप वेल थॉट आउट कह सकते हैं। ये एक आम आदमी का सड़क पर चलते हुए जो रिएक्शन हो सकता है उस तरह से रिएक्ट किया प्राइम मिनिस्टर साहब ने, और बहुत ज्यादती की है। और मैं समझता हूँ कि सिकंदर राजा साहब जो हैं, इनको मैं कॉम्प्लीमेंट पे करना चाहता हूँ कि इतने प्रेशर के बावजूद कि प्राइम मिनिस्टर साहब ने कौम से खिताब कर लिया हो, इसके बावजूद भी उन्होंने जो प्रेस रिलीज आज जारी हुई है वहाँ से, जो फैसला भी उन्होंने जो रद्द-ए-अमल का मुजाहरा किया है, ये इलेक्शन कमीशन की साख को बहाल करेगा, ये इलेक्शन कमीशन को एम्पावर करेगा। और अगर इलेक्शन कमीशन एम्पावर होगा तो इस मुल्क में इलेक्शन कभी भी जो है उनको कोई अंडरमाइन नहीं कर सकता, चाहे कोई भी कुव्वत। ठीक है, सलीम बुखारी साहब हमारे साथ मौजूद रहेगा। पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शहरी रहमान साहिबा ने हमें ज्वाइन किया है। मैडम, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। कल वजीर आजम इमरान खान ने इलेक्शन कमीशन पर इल्जामात लगाए थे जिसका रद्द-ए-अमल इलेक्शन कमीशन की जानिब से सामने आया है, क्या कहेंगे आप? जी, जाहिर है इलेक्शन कमीशन ने रद्द-ए-अमल देना था, वो एक आईनी इदारा है, उनका तकद्दुस आपने अच्छी तरह पमाल किया है। पब्लिक में एक वजीर आजम को इस अहम मनसब पे बैठ के इस तरह नामुनासिब और गैर आईनी मतलब तौहीन आमेज बातें करनी तो कभी तारीख में हमने नहीं देखा है। और ये शायद भूल गए कि ये अब पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर PTI और टाइगर फोर्स के प्राइम मिनिस्टर नहीं है, लेकिन अब तो वाज़े हो गया है कि ये मुल्क के प्राइम मिनिस्टर ना रह सकते हैं, ना इनका कोई जवाब है इस अहम ओहदे पर और इस बावकार ओहदे पर रहने का, क्योंकि इसकी ये अपने आईनी इदारों को खड़ा कर रहे हैं एक दूसरे के सामने। सुप्रीम कोर्ट ने भी इलेक्शन कमीशन को हिदायत दी थी, उन्हीं को ये इख्तियार दिया है कि वो इस तरह अपना फैसला सुनाएं और फिर उसके मुताबिक इलेक्शन करें। तो ये जब इनके खिलाफ इनको जब इलेक्शन कमीशन धुंध को हटाता है या आइन को अपहोल्ड करता है तो इनको बुरा लग जाता है, और ये इस तरह की बिल्कुल ही नामुनासिब, और तारीख में कभी ऐसी नहीं सुनी है कि पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर इस तरह अपने मनसब का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं। और इलेक्शन कमीशन चाहे तो आप इलेक्शन रूल पढ़ लें, उसमें तो रूल लिखे में वाज़े पेनल्टी है, सजा है इस तरह की बातों के लिए। ये आईनी इदारा है जो अदालत का हैसियत रखता है खुद, तो इन्होंने तो कंटेम्प्ट किया है और उनको माफी मांगनी चाहिए। ठीक है, पीपल्स पार्टी की सीनियर रहनुमा शहरी रहमान साहिबा हमारे साथ मौजूद थी। हमारे तज्ज़ियाकार सलीम बुखारी, नवीद चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। मैडम नसीम ज़हरा भी हमारे साथ मौजूद थी। आप सबका बहुत शुक्रिया। बराह रास्त लिए चलेंगे, विफाकी वज़रा इस वक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। मफादात और इक़्तिदार का हुसूल है,
اقتدار کے ذریعے یہ کاروبار کو دوام دیتے ہیں، اور اسی لیے یہ جو بنیادی جو جنگ ہے وہ یہی ہے کہ ایک طرف مفادات ہیں ذاتی گروہی، اور دوسری طرف ملک کے عوام کے مفادات ہیں۔ جو ملک اور عوام کے مفادات ہیں اس کی حقوق کے لیے جو علم اٹھایا ہوا ہے وہ پرائم منسٹر عمران خان نے اٹھایا ہوا ہے، جس کو کہ میں روشنی کی قوت کہتا ہوں، اور دوسری طرف جو سیاہی کی اندھیرے کی کا جو علم ہے ان قوتوں کا، ان کا علم جو ہے پی ڈی ایم نے اٹھایا ہوا ہے۔ تو قوم کو ہم یہی بتانا چاہتے ہیں کہ جو ہمارا بیانیہ تھا سینٹ اور جنرل الیکشنز کے بارے میں، وہ اب کافی واضح ہو گیا ہے، سب کو پتہ چل گیا ہے کہ کون کدھر کھڑا ہوا ہے۔ اس کی مزید تفصیلات سے میں ریکویسٹ کروں گا فواد چودھری صاحب سے، جو کہ ہمارے منسٹر بھی ہیں، ہمارے ایم این اے بھی ہیں اور قانون کے قانوندان بھی ہیں۔ جی بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو میں دو چیزیں واضح کرنا چاہتا ہوں، اور وہ یہ کہ پاکستان کے وزیر اعظم اور پاکستان تحریک انصاف، ہم الیکشن کمیشن کا، پاکستان کے تمام اداروں کا بے انتہا احترام کرتے ہیں، اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا یہ جو خبریں چل رہی ہیں کہ کوئی پی ٹی آئی کل کوئی الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کرنے جا رہی ہے یا کچھ ایسا نہیں۔ الیکشن کمیشن ہمارے لیے بڑا محترم ہے اور بہت محترم رہے گا۔ جو البتہ یہ جو آج پریس ریلیز ابھی جاری ہوئی ہے الیکشن کمیشن کی طرف سے، اس پہ تھوڑا ذرا ظاہر ہے کہ دیکھیں ادارے اپنی جو غیر جانبداری اور اپنی جو آزادی ہے وہ اپنے اقدامات سے ظاہر کرتے ہیں، وہ پریس ریلیزز سے ظاہر نہیں کرتے۔ اور یہ جو پریس ریلیز ہے خصوصاً ایک جوڈیشل ادارے کی طرف سے آنا، ظاہر ہے کہ تھوڑی اس کے اوپر ایک سمجھیے کہ تنقید بھی ہوگی، اور تھوڑا ذرا اس کے اوپر یہ غیر مناسب بھی لگا ہے کہ آپ پریس ریلیز جاری کریں پرائم منسٹر صاحب کے بیان کے اوپر۔ پرائم منسٹر صاحب نے جو اپنے جو بیان ہے اس میں کہا کیا؟ پرائم منسٹر صاحب نے تو اپنے بیان میں یہ کہا ہے کہ جو الیکشن ہے اس کو جو شفاف بنانے کی جو ذمہ داری تھی وہ اس طریقے سے پوری جو ہے وہ نہیں ہو سکی، ہارس ٹریڈنگ جو ہے وہ نہیں رک سکی۔ اب اس کے اوپر دکھی ہونے کی تو بات نہیں ہے، میرے خیال میں اس پر تو تھوڑا ذرا شرمندہ ہونے کی بات ہے، اور اس پر اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ یہ تو پرائم منسٹر صاحب نے جو بات کہی ہے اس کا جو مطلب ہے وہ تو یہی ہے کہ ہم حکومت اور الیکشن کمیشن کو مل کر کے ہمیں ضروری ہے کہ ہم ایک ایسا میکینزم تیار کریں جو ہے وہ ممکن ہو سکے، اور اس کے ساتھ جو ایفرٹس ہیں پرائم منسٹر صاحب کی، دیکھیے شفاف انتخابات جو ہیں وہ عمران خان کا اور پی ٹی آئی کی جو سیاست ہے اس کا ایک ستون رہے ہیں۔ عمران خان نے جب پاکستان پوری دنیا میں کرکٹ کے اندر غیر جانبدار امپائر نہیں ہوا کرتے تھے، تو عمران خان وہ واحد پہلے کپتان تھے دنیا میں جو غیر جانبدار امپائر لے کے آئے کرکٹ کی دنیا میں، اور اس کے بعد انہوں نے سیاست میں ہمیشہ کہا کہ غیر جانبدار ادارے ہم سے زیادہ الیکشن کمیشن کو مضبوط کوئی نہیں دیکھنا چاہتا۔ چیف الیکشن کمشنر صاحب کو اور ممبران کو میں یقین دلانا چاہتا ہوں کہ ہم آپ کو بہت مضبوط دیکھنا چاہتے ہیں، ہم آپ کو کردار بڑا مضبوط جو ہے وہ دیکھنا چاہتے ہیں۔ صرف ہم یہ نہیں چاہتے کہ الیکشن کمیشن کے بارے میں یہ تاثر ہی جانا درست نہیں ہے کہ اس کی جو ان کے ریٹرننگ آفیسر صاحب ہیں وہ جب لیڈر آف اپوزیشن آئیں تو وہ ان کا کھڑے ہو کے استقبال کریں، لیکن جب پرائم منسٹر صاحب آئیں تو وہ ان کو نظر انداز کریں۔ یہ ایک جسچرز ہوتے ہیں، ایک گڈ ول جسچرز ہیں جو کہ ویسے ہی جانے چاہیے جیسے کہ، اور اس سے آپٹکس آتے ہیں، ایک آپ کو پتہ چلتا ہے کہ غیر جانبداری۔ یہ تو ایسی بات ہے، لیکن اصل بات یہ ہے کہ الیکشن کمیشن کو وہ اقدامات اٹھانے چاہیے جس سے ان کی آزادی اور غیر جانبداری ایک مسلمہ طور کے اوپر سامنے آئے۔ مثال کے طور کے اوپر اس پریس ریلیز میں بھی الیکشن کمیشن نے کہا کہ شواہد کے ساتھ سامنے آنا چاہیے، تو اس کے اوپر تو میں حیرانی ہو گیا ہوں۔ اب آپ دیکھیے کہ جو شواہد ہیں وہ کیا،
آپ کے پاس ویڈیو ہے، ویڈیو میں خریداری ہو رہی ہے. سندھ کے ایک سینئر منسٹر ناصر علی شاہ صاحب جو ہیں، ان کی آواز میں وہ کہہ رہے ہیں کہ 10-12 کروڑ روپیہ جو ہے میں اس سے بھی اوپر کر دوں گا. پھر اس کے بعد جو خود مریم نواز شریف جو ہیں، ان کی تقریر ہے کہ یہ جناب آپ کا ٹکٹ جو ہے، ہمارا ٹکٹ بکا ہے. اب یہ اس کے ساتھ جو ساری چیزیں آپ کی یہ ویڈیو سے لے کے مریم کی جو آپ کی جو سٹیٹمنٹ ہے اس تک جو ساری ایویڈنس ہے وہ آپ کے سامنے ہے. پھر الیکشن کمیشن نے یہ کہا کہ ایک ہی چھت اور ایک ہی نظام کے اندر ایک الیکشن آپ جیت گئے، ایک الیکشن آپ ہار گئے. تو یہی تو دھاندلی کا ثبوت ہے. ایک الیکشن جس کے اوپر تمام فوکس تھا، یوسف رضا گیلانی صاحب کا جو الیکشن ہے وہ ہم ہار رہے ہیں. اس میں ہمیں 164 ووٹ جو ہے پڑ رہے ہیں، جو ہماری پارٹی اسٹرینتھ سے بہت کم ہے. اسی چھت کے نیچے، اسی نظام کے نیچے جو فوزیہ ارشد ہیں، جو ہماری خاتون کینڈیڈیٹ ہیں، ان کو ہماری پارٹی اسٹرینتھ کے مطابق ووٹ پڑ رہے ہیں اور وہ الیکشن جیت رہی ہیں. تو جو ویڈیوز آئی ہیں، جو مریم نواز کی جو تقریر آئی ہے، وہ تو خود شاہد ہے نا آپ کے، آپ نے تو اس کو جج کرنا تھا. تو میرے خیال میں الیکشن کمیشن کو ذرا ٹھنڈے دل کے ساتھ، بغیر کسی غصے میں آئے، بغیر کسی اس بات کے آئے کہ ان کو کوئی دکھی روح بننے کی تو بالکل ہی ضرورت نہیں ہے. آپ ایک بڑا طاقتور ادارہ ہے، آپ ایک بڑا مضبوط ادارہ ہے، اور بظاہر تو آپ اتنا طاقتور ادارہ ہے کہ فرینکلی آپ نے تو سپریم کورٹ کی ڈائریکشنز کی بھی پرواہ نہیں کی، کیونکہ سپریم کورٹ کی جو ڈائریکشنز تھیں وہ تو بڑی واضح تھیں. سپریم کورٹ تو کہہ رہی تھی کہ دیکھیے، اگر تو سیاسی جماعتوں نے پرائیویسی کو یا ووٹ کی جو سیکریسی ہے اس کو ختم کرنا ہے تو آرٹیکل 226 میں امینڈمنٹ لے کے ہیں. تو سپریم کورٹ نے جو ہمارا استدلال تھا وہ تو تسلیم نہیں کیا، لیکن سپریم کورٹ نے ساتھ ہی یہ کہہ دیا کہ سیاسی جماعتوں کو تو یہ حق نہیں ہے کہ وہ سیکریسی دیکھ سکے، لیکن الیکشن کمیشن کو یہ حق حاصل ہے آرٹیکل 218 میں، 219 میں، 220 میں، کہ وہ ٹیکنالوجی استعمال کریں اور الیکشن کو شفاف بنانے کے لیے، ہارس ٹریڈنگ سے پاک بنانے کے لیے، اور ایک ایسا الیکشن بنانے کے لیے جو کریڈیبل ہو، اقدامات کریں. اور اسی سلسلے میں جب ہمارا وفد الیکشن کمیشن گیا اور ہم نے چیف الیکشن کمشنر صاحب سے اور ممبران سے جو بہت ہی محترم ہے ہمارے لیے، ان سے ملاقات کی، ان کو بھی ہم نے یہی نقطہ دینے کی کوشش کی، اور میں نے اپنی وزارت کی طرف سے بھی ان کو پوری یہ بریفنگ دی تھی کہ دیکھیے ہم تو کرنسی نوٹ جو ہے پاکستان میں روز چھپتے ہیں، اور وہ بڑا ہی ایک سیکرٹ ٹینڈر ہوتا ہے. اگر وہ روز چھپ سکتا ہے تو بیلٹ پیپر چھاپنے کا تو کوئی پرابلم ہی نہیں. تو آپ آئیے اور آپ جو ہے وہ ہم آپ کو ٹیکنالوجی میں پوری معاونت بھی دیں گے، اور آپ ایسا بیلٹ پیپر چھاپیے جس کو سوائے آپ کے کوئی اور نہ دیکھ سکے. جب سوال اٹھے گا تو کسی نے تحقیقات تو کرنی ہے نا، تو الیکشن کمیشن کو تحقیقات کرنی چاہیے. بہرحال مجھے اب بھی امید ہے کہ الیکشن کمیشن اپنا جو موقف ہے اس کے اوپر نظر ثانی کرے گا اور ایک پریس ریلیزز کے اوپر انحصار نہیں کرے گا، بلکہ اپنے اقدامات سے اپنی آزادی اور غیر جانبداری کو ثابت کرے گا. اور یہی پاکستان کے انٹرسٹ میں ہے، یہی پاکستان کی سیاسی جماعتوں کے انٹرسٹ میں ہے، یہی پاکستان کے اداروں کے انٹرسٹ میں ہے، اور یہی پی ٹی آئی کا اور عمران خان کا جو موقف ہے وہ ہمیشہ یہ جو ہے وہ یہی رہا ہے. اب اس کے بعد ہماری پارلیمانی جہاں تک ووٹ آف کانفیڈنس کا تعلق ہے، الحمدللہ اس وقت تک ہمارے جو 177 اراکین ہیں وہ اسلام آباد میں آ گئے ہیں، اور اب سے کچھ دیر کے بعد پارلیمانی پارٹی کی جو ہے وہ میٹنگ ہوگی. انشاءاللہ اس میں امید ہے کہ 179 لوگ جو ہیں وہ شرکت کریں گے، اور کل 12:15 کے اوپر ہم پرائم منسٹر صاحب کو، جو پاکستان کی قومی اسمبلی ہے، وہ اعتماد کا ووٹ دے گی. ہمیں دیکھیے اعتماد کا ووٹ کی کوئی قانونی ضرورت نہیں تھی، لیکن یہ عمران خان ہی ہے جو اس طرح کے دلیرانہ فیصلے کرتا ہے. ہمارے پاس اگر ہم نو کانفیڈنس میں اگر جو اپوزیشن کہہ رہی ہے وہ نو کانفیڈنس لاتے تو لوگوں کو پورا کرنا ان کی ذمہ داری تھی، جو نسبتاً مشکل کام ہے لوگوں کو لانا. اس طریقے اعتماد میں ہم نے اپنا بھار اوپر کیا. پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا کہ دیکھیں
اگر ہم 172 لوگ پلس ہم ظاہر نہیں کر سکتے تو پھر ہمیں حکومت کرنے کا حق نہیں ہے. اور جو بلیک میلنگ حکومت کو اگر آپ 24 گھنٹے بلیک میلنگ کے اوپر رکھیں گے کہ آپ ہمیں NRO دے دیں ورنہ ہم آپ کے خلاف نو کانفیڈنس لے آئیں گے, آپ ہمیں فلانے کو ریلیف دے دیں, مریم بی بی کو لندن جانے دیں, فلانے کو جو ہے آنے دیں, اس گیم کے اوپر ہی آپ رہیں گے تو پھر تو آپ حکومت ایسی حکومت کر کے کیا کریں گے. سو یہ عمران خان کو یہ کوئی چیلنج اس طرح کا کوئی پہلی بار تو آیا نہیں, وہ تو ساری عمر پاکستان کو چیلنجز سے نکالتے رہے ہیں, چاہے وہ کھیل ہو, چاہے وہ صحت کا معاملہ ہو, چاہے وہ سیاست کا معاملہ ہو, تو انہوں نے یہ چیلنج لیا ہے. اور انشاءاللہ کل وزیر اعظم جو ہے ان کو کانفیڈنس کا ووٹ پوری پاکستان تحریک انصاف بھرپور طریقے سے اور ہمارے جو اتحادی ہیں وہ پورے بھرپور طریقے سے دیں گے. اور میں الیکشن کمیشن کو یہ کہوں گا کہ ہمیں آپ سے دوبارہ میں آپ کو یقین دلانا چاہتا ہوں, پوری حکومت آپ کے پیچھے کھڑی ہے, ہمیں آپ کا بہت احترام ہے اور ہم آپ سے توقع صرف یہ کرتے ہیں کہ آپ اپنے اقدامات سے اپنی غیر جانبداری اور اپنی آزادی جو ہے اس کو پوری پاکستان کے سامنے رکھیں گے. ڈسکا کے الیکشن سے لے کر کے یہ جو سینٹ کا الیکشن تک ہوا ہے اس میں آپ کو تھوڑا سا احساس کرنا ہوگا کوتاہیاں ہوئی ہیں. یہ نہیں کہا جا سکتا کہ تمام جو معاملات, پوری امید ہے کہ آپ اس کے بعد ضرور بیٹھیں گے اور ان اقدامات میں آپ کو ہماری اگر معاونت چاہیے تو ہم 24/7 آپ کے لیے حاضر ہیں. بہت شکریہ. فوجی صاحب یہ بتائیں کہ تقریباً 2 لوگ گزرنے والے ہیں جو اسلام آباد کے سینٹرل الیکشن کا رزلٹ آ چکا, کیا حکومت یا حکومت کی جانب سے الیکشن کمیشن آف پاکستان سے اس جو رزلٹ کو چیلنج کرنے کے لیے کوئی فیصلہ کیا جا رہا ہے یا الیکشن کمیشن دوبارہ رابطہ کیا جائے؟ دیکھیے ہمارے جو MNA ہیں فاروق حبیب وزرا اسلام آباد میں پریس کانفرنس کر رہے ہیں, آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے. پیر صدر الدین شاہ کو ووٹ کاسٹ نہ کرنے والے PTI ارکان کے نام سامنے آ گئے ہیں. GDA نے 7 ارکان کے نام وزیر اعظم عمران خان کو بھیج دیے ہیں. اسی حوالے سے بات کریں گے آزاد نوڑیوں سے. آزاد بتائے گا کن کن کے نام سامنے آئے؟ جی بالکل, اس وقت سینٹ انتخابات کے بعد میں پاکستان تحریک انصاف اور ان کے اتحادی GDA کے اراکین آمنے سامنے ہو چکے ہیں. سینٹ انتخابات میں پیر صدر الدین شاہ کو شکست ملنے کا ذمہ دار جو ہے GDA نے پاکستان تحریک انصاف کے ارکان کو قرار دیا ہے اور 7 نام جو ہے وزیر اعظم عمران خان اور گورنر سندھ کو ارسال کر دیے ہیں. جو 7 نام ہے وہ میڈیا کو بھی فراہم کر دیے گئے. ان اراکین میں پاکستان تحریک انصاف کا سندھ اسمبلی میں پارلیمنٹ لیڈر بلال غفار, عمر عماری, عباس جعفری, رابستان خان, کریم بخش قبول, شبیر قریشی اور دیوان سچل شامل ہیں. جبکہ یہ GDA کے امیدوار کے پینل میں شامل تھے, لیکن GDA کے امیدوار کو 15 ووٹ کاسٹ ہوئے, جس میں 14 ووٹ GDA کے اپنے اراکین کے, باقی 1 ووٹ جو دیگر جماعت کا ان کو کاسٹ ہوا ہے. لیکن یہ 7 ووٹ پیر صدر الدین شاہ کو کاسٹ نہ ہو سکے, جس کے بعد GDA نے باضابطہ طور پر تحفظات کا اظہار کیا ہے اور عمران خان کو بھی خط لکھ کر آگاہ کر دیا ہے. ٹھیک ہے, بہت شکریہ آپ کا. ابھی آپ کو براہ راست سے چلیں گے اسلام آباد, جہاں پر مریم نواز میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں. PMLN کی جو آزاد کشمیر کی پارلیمانی پارٹی ہے اس سے میری آج ملاقات ہوئی. بڑی الیکشن کے اوپر سیر حاصل گفتگو بھی ہوئی, اسٹریٹجی بھی ہم نے ڈسکس کی اور ہمیں امید ہے کہ انشاءاللہ تعالی مسلم لیگ نون کشمیر کے الیکشنز میں بھاری اکثریت سے فتح یاب ہوگی. اس کے علاوہ اگر آپ کے پاس جو ریلیونٹ, آپ مجھے پتہ ہے بے چین ہے, سب بتائیں کیا سوالات ہیں آپ کے پاس. عمران خان کا خطاب ہوتا ہے اور اس کا آج جو آپ الیکشن کمیشن کے جو اسپوکس پرسن ہیں الطاف, ان کی پریس ریلیز میں آتا ہے اور ایک صاف کہا جاتا ہے کہ خدارا ہمیں کام کرنے دیا جائے, دباؤ نہ ڈالا جائے اور جو ہار ہے اس کو تسلیم کیا جائے. اس پہ آپ کیا کہتی ہیں؟ اور ان کو بہت سی اور ایسی چیزیں لکھی ہیں جو کہ ہر کوئی جو ہے حیران ہو رہا ہے, تو اس کو آپ کیسے دیکھتی ہیں؟ میں سب سے پہلے تو پوری قوم کو یہ بتانا چاہتی ہوں کہ اب پوری قوم کو بھی, اداروں کو بھی یہ سمجھ آ گئی ہے کہ سسیلین مافیا کیا ہوتے ہیں, مافیاز کیا ہوتے ہیں, وہ اداروں کو کس طرح بدنام کرتے ہیں, اداروں کو کس طرح پریشرائز کرتے ہیں. ادارے ان کی مرضی کا فیصلہ کریں تو ادارے بہت اچھے ہیں, اداروں کے ہیڈز کی اپوائنٹمنٹس آپ خود کریں تب وہ ٹھیک ہے. اور اگر آپ نے الیکشن کمیشن کو جس طرح نشانہ بنایا ہے, یہ بڑی غلط اس لیے بات ہے کہ الیکشن کمیشن نے سپریم کورٹ کے اندر اور ویسے بھی خفیہ بیلٹ کے اوپر یا شو آف ہینڈز کے اوپر یا اوپن بیلٹ کے اوپر اپنی جو رائے دی تھی وہ ان کی ذاتی رائے نہیں تھی,
वो उनकी कोई पर्सनल पोजीशन नहीं थी जो उन्होंने ली थी, वो उनकी आईनी पोजीशन थी। वो आईन पाकिस्तान जो कहता है सीक्रेट बैलेट के बारे में, वो वाली पोजीशन थी। और मोर और लेस सुप्रीम कोर्ट ने भी वही पोजीशन तस्लीम की। और अगर हमारी भी आज भी यही पोजीशन है जो आईन पाकिस्तान कहता है कि अगर आप सीक्रेट बैलेट को तब्दील करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको आईनी तरमीम की ज़रूरत पड़ेगी, जो पार्लियामान कर सकती है, जो पाकिस्तान के इलेक्टेड जो रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, मुंतखब नुमाइंदे हैं, वो कर सकते हैं। उसके बगैर ना ECP को ये इख्तियार है, ना सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को या किसी कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को भी ये इख्तियार नहीं है कि वो आइन के अंदर कोई तरमीम कर सके। अब रही बात इलेक्शन कमीशन को चार्जशीट करने की, उसको बुरा भला कहने की, तो मैं ये कहना चाहती हूँ कि आप क्या बता रहे हैं लोगों को कि बलूचिस्तान में, KPK में और पंजाब में, ख़ुसूसन बलूचिस्तान और KPK में, जहाँ आपने अरबों-पति अपने लोगों को जो आपकी पार्टी से बिलोंग भी नहीं करते थे, सिंध में भी आपने उनको अपनी ATMs को टिकट्स दी, वो जीत गए। बलूचिस्तान से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, KPK से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, सिंध से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है, पंजाब से वो जीतते हैं तो इलेक्शन कमीशन बिल्कुल ठीक है। लेकिन एक इस्लामाबाद की सीट ने जिसने आपका पूरा कच्चा चट्टा खोल के रख दिया, वहाँ से आप हारते हैं तो इलेक्शन कमीशन बुरा है। अब इदारों को भी ये समझ आ गई कि इदारों को मुतनाज़ा बनाने वाला, वो इल्ज़ाम हम पे लगा करता था ना कि हम इदारों को मुतनाज़ा बनाते हैं। हमने तो इदारों को मुतनाज़ा नहीं बनाया, हमने तो उनकी गलत थी सही थी वो सज़ाएं सुनी भी और भुगती भी, जेलें भी काटी, फिर भी आज भी इदारों की सरबुलंदी के लिए अपनी आवाज़ उठा रहे हैं, उनके लिए अपनी आवाज़ उठा रहे हैं। तो अब इदारों को भी ये पता चल गया होगा कि इदारों को बुली करने वाले कौन लोग हैं, माफियाज कौन लोग हैं, और कौन जब उनकी पसंद का फैसला आए तो इदारे बिल्कुल ठीक हैं, जब उनकी खिलाफ फैसला आए, गलत काम करें, उसको गलत कहा जाए तो इदारे बुरे। फरीम साहब ये बताएं, कल प्राइम मिनिस्टर जो है वो जा रहे हैं एतमाद का वोट लेने, अपोजिशन क्या रवैया अख्तियार करेगी, क्या इस सारे प्रोसेस से अलग होगी या इसमें शामिल रहेगी? सबसे पहले तो मैं ये हैरानगी है मुझे इस बात पे कि कौमी असम्बली का जो इजलास बुलाया गया है वो आइन की जो शिक है 91(7) उसके तहत बुलाया गया है। और शायद बहुत से लोग ये नहीं जानते होंगे कि उसके लिए जो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान है उसको ये कहना पड़ता है, और उन्होंने कहा है, मैं वो शिक पढ़ देती हूँ आइन की, जिसका उर्दू तर्जमा ये है कि वज़ीर आज़म जो हैं वो एतमाद खो चुके हैं और उनको अब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस, जिसको एतमाद का वोट कहते हैं, वो लेना चाहिए। वो शिक ये कहती है कि प्रेसिडेंट हैज़ एक्सेप्टेड दैट ही इज़ सैटिस्फाइड दैट प्राइम मिनिस्टर डज नॉट command the confidence of the majority of the members of National Assembly। मतलब thereby आप समरी में ये लिख रहे हैं कि President has reason to believe that Prime Minister does not have majority confidence of the House। मतलब कि वज़ीर आज़म को आपका सदर कह रहा है कि आप हाउस में अपनी मेजॉरिटी खो चुके हैं। तो मैं मुबारकबाद देना चाहती हूँ सदर साहब को भी कि जो बात पाकिस्तान के अवाम को दस्का में समझ आ गई थी, वज़ीराबाद में समझ आ गई थी, नौशहरा में समझ आ गई थी, सिंध में समझ आ गई थी, KPK में समझ आ गई थी, बलूचिस्तान में समझ आ गई थी, पंजाब में समझ आ गई थी कि ये अवाम का एतमाद खो चुके हैं। और पे दर पे जो चारों सूबों से ज़िमनी इंतखाबात में इमरान खान के ख़िलाफ़ फ़ैसले आए हैं और जो अवाम का एतमाद ये खो चुके हैं, वो बात इनके सदर को कल समझ आई है। तो मैं मुबारकबाद देना चाहती हूँ कि चलें देर से ही सही, लेकिन आपको समझ आ गई। और दूसरी बात ये कि मैं ये डिमांड करती हूँ,
میں یہ ڈیمانڈ کرتی ہوں کہ جو سمری یا جو پریزیڈنٹ آف پاکستان نے لکھا ہے کہ یہ عمران خان اپنا اعتماد کھو چکا ہے، وہ سمری کو پبلک کیا جائے تاکہ عوام دیکھیں کہ یہ ٹی وی پہ تقریروں میں کیا بات کرتے ہیں اور پیچھے یہ کیا بات کرتے ہیں۔ آپ نے پارلیمانی پارٹی سے آپ کی میٹنگ رہی، کیا آزاد کشمیر میں پی ڈی ایم تک وہ کے ڈی ایم بننے جا رہا ہے؟ ساتھ یہ بتا دیں کہ آزاد کشمیر میں بہت ساری ایسے خدشات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ پی ایم ایل این سے وابستہ کچھ لوگ جو ہے شاید پی ٹی آئی کے ساتھ رابطے میں ہیں جو الیکشن میں وہاں پہ جا سکتے ہیں۔ دیکھیں جس طرح سے یہ میرے ساتھ کھڑی ہے پوری پارلیمانی پارٹی، جس طرح سے ابھی تک انہوں نے دھونس، جبر، دھاندلی اور توڑنے کا مقابلہ کیا اور ایک بھی ممبر ماشاءاللہ نہیں ٹوٹا آزاد کشمیر کا، اور انہوں نے آزاد کشمیر کا کلچر، آزاد کشمیر کی پولیٹکس بدل کے رکھ دی ہے۔ 73 سالوں میں یہی ہوتا تھا کہ جب حکومت پاکستان تبدیل ہوا کرتی تھی تو آزاد کشمیر کی حکومتیں بھی بدل جایا کرتی تھیں، لوگوں کی وفاداریاں بھی بدل جایا کرتی تھیں۔ لیکن آفرین ہے راجہ فاروق حیدر صاحب پر اور ان کی پوری ٹیم کے اوپر، پوری پارلیمنٹری پارٹی کے اوپر، کہ وہ آج بھی یونائٹڈ کھڑے ہیں اور دھونس اور دھاندلی کا مقابلہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ میں ایک دفعہ پھر یہ بات ریٹریٹ کرنا چاہتی ہوں کہ مسلم لیگ نون کو اب وہ پرانی والی جماعت نہ سمجھا جائے جو چپ کر کے ہاتھ باندھ کے آپ کا ظلم اور جبر سہ جائے گی اور اپنی زبان نہیں کھولے گی۔ مسلم لیگ نون کا بھی کلچر تبدیل ہو گیا ہے، آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کا کلچر تبدیل ہو گیا ہے، پاکستان میں تبدیل ہو گیا ہے۔ میں نے کل بھی اپنی اسپیچ میں کہا تھا اگر ہمارے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی کوشش کی تو پھر وہ ڈسکا والا حال ہوگا، وزیر آباد والا حال ہوگا، تھیلے اور ممبرز اٹھا کے جب بھاگیں گے تو پکڑے جائیں گے، بہت بدنامی ہوگی۔ مسلم لیگ نون نہ آپ کو عوام کی جیبوں پر ڈاکہ ڈالنے دے گی اور نہ ہی آپ کو عوام کے ووٹ پر ڈاکہ ڈالنے کی اجازت دے گی۔ اگر آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون کے مینڈیٹ کو گلگت بلتستان کی طرح چرانے کی کوشش کی گئی تو آپ کا بہت برا حال ہوگا۔ آزاد کشمیر کے بارے میں بات کی، تقسیم کشمیر کی اور کشمیر بیچنے کے حوالے سے آپ نے کشمیر کے حوالے سے جو جلسہ ہوا تھا اس میں اسٹیٹمنٹ دی۔ اسی دوران جس وقت تقسیم کشمیر کی آپ بات کر رہے ہیں، آرمی چیف کے ساتھ ایک میٹنگ ہوئی جس میں آزاد کشمیر کے آنریبل پی ایم بھی موجود تھے، اس میں کیا تقسیم کشمیر کے لیے آزاد کشمیر کے پی ایم راضی ہوئے ہیں یا جو بھی بات چیت ہوئی ہے کیا ہوئی؟ میں اس میٹنگ کے اندر موجود تھا اور میں یہ گواہی دینا چاہتا ہوں کہ کسی ایسی تجویز سے آزاد کشمیر کے پی ایم نے وہاں پر کوئی اتفاق نہیں کیا تھا۔ الیکشن کمیشن کا اس وقت بھی یہی رد عمل تھا، کیا آپ لوگوں نے 2018 کے الیکشن جو اس کو قبول کیا اور اس الیکشن کمیشن کو بہتر یا ٹھیک کرنے کے لیے آخر کب تعین کیا جائے گا درست سمت میں لانے کے لیے؟ نہیں، میں یہ جو 2018 کا الیکشن ہے اس کو میں نے تو قبول نہیں، اسی لیے میں نہ عمران خان کو آج تک وزیر اعظم مانتی ہوں نہ ہم میں سے کوئی اس کو مانتا ہے۔ مریم نواز اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کر رہی ہیں، آپ کو براہ راست دکھا رہے تھے۔